बचपन से जवानी तक हम आज उस सफर की बात करने बैठे हैं जो हर इंसान को करना है, चाहे वो अमीर हो या गरीब, चाहे वो राजा हो या फकीर। वो सफर जो हमारी आंख खुलने से शुरू होता है और आखिरी सांस पर जाकर खत्म होता है। बचपन का आगाज जब बच्चा पैदा होता है तो वो रोते हुए आता है और माँ बाप मुस्कुराते हैं। रसूल पाक ने फरमाया, हर बच्चा फितरत पर पैदा होता है, फिर उसके माँ बाप उसे यहूदी, ईसाई या मजूसी बना देते हैं। सोचो हमारे सफर की शुरुआत कितनी पाक होती है, नफरत से खाली, गुनाह से पाक, जैसे सफेद कपड़े पर कोई दागा ना हो। माँ की गोद जहां इंसान सबसे ज्यादा सुकून पाता है, उसकी दुआएं, उसकी ममता, वो पहला लम्हा है जहां से सफर शुरू होता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, हमने इंसान को कमजोर पैदा किया। सूरह निसा 28। बचपन उसी कमजोरी का नाम है जहां इंसान को सहारा चाहिए, प्यार चाहिए, राह दिखाने वाला चाहिए। मासूमियत, बचपन जहां आंखों में ख्वाब होते हैं, दिल में साफियत होती है। नफरत नाम की चीज का पता ही नहीं होता। एक बच्चा जब सजदे में जाता है तो अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है, देखो मेरे बंदे को कितना मासूम है, कितना सच्चा है। लेकिन वक्त गुजरता है और मासूमियत जवानियों की लहरों में खो जाती है। जवानी का इम्तिहान भाइयों और बहनों, इंसान की असली आजमाइश जवानी है। रसूल पाक ने फरमाया, क़यामत के दिन इंसान से 5 चीज़ों का हिसाब होगा। उसकी उम्र कहाँ बिताई, उसका बचपन कैसे गुजरा, उसकी जवानी किस काम में बिताई, उसका माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, और उसका इल्म किस काम में लाया। देखा आपने, जवानी को अलग से क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि जवानी अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। अगर इस नेमत का इस्तेमाल सही जगह हुआ तो इंसान कामयाब, अगर गलत जगह हुआ तो इंसान बर्बाद। दुनियावी ख्वाहिशें जवानी में इंसान दौड़ता है, नाम के पीछे, शोहरत के पीछे, हुस्न के पीछे, माल दौलत के पीछे। लेकिन याद रखो, ये सब चीजें सिर्फ धोखा है। कुरान कहता है, दुनिया की जिंदगी तो बस खेल और तमाशा है और आखिरत ही असल जिंदगी है। गुनाह और तौबा जवानी में इंसान गुनाह करता है, कभी आंखों से, कभी जुबान से, कभी हाथों से, कभी कदमों से। लेकिन अल्लाह की रहमत देखो, उसका दरवाजा तौबा के लिए हमेशा खुला रहता है। रसूल पाक ने फरमाया, अल्लाह ताला रात को दिन वालों की तौबा कबूल करता है और दिन को रात वालों की तौबा कबूल करता है, यहां तक कि सूरज मगरिब से निकल आए। मुस्लिम शरीफ। अल्लाह का कुर्बत जवानी में अगर इंसान नमाज पकड़ ले, कुरान से दोस्ती कर ले, जिक्र में डूब जाए, तो वो दुनिया और आखिरत दोनों का सरदार है। रसूल पाक ने फरमाया, क़यामत के दिन 7 किस्म के लोग अल्लाह के साए में होंगे। उनमें से एक वो नौजवान होगा जिसने अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारी। बुखारी शरीफ। नसीहत दोस्तों, बचपन का सफ़र हमें मासूमियत सिखाता है, जवानी का सफ़र हमें जिम्मेदारी सिखाता है। लेकिन सवाल ये है, हम अपने सफ़र को किस तरफ मोड़ रहे हैं? क्या हम अल्लाह की राह पकड़ रहे हैं या शैतान की चाल में फंस रहे हैं? पार्ट 1 का इख्तिताम ये था, हमारा पहला हिस्सा, बचपन से जवानी तक का सफ़र। इंसान के सफ़र का ये पड़ाव बहुत नाजुक है। यहाँ से सही दिशा पकड़ी तो आगे की मंजिल आसान, यहाँ गलत राह पकड़ी तो जिंदगी बर्बाद। पार्ट 2, जवानी से बुढ़ापे तक, दुनियावी दौड़। भाइयों और बहनों, जवानी से इंसान का दूसरा सफ़र शुरू होता है। अब जिंदगी की रफ्तार बदल जाती है, अब ख्वाहिशें बढ़ जाती हैं, अब सपने बड़े हो जाते हैं। इंसान अब दौड़ता है नाम के पीछे, शोहरत के पीछे, माल दौलत के पीछे। लेकिन अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, दुनिया की जिंदगी तो बस खेल और तमाशा है और आखिरत ही असल जिंदगी है। शादी और जिम्मेदारियां, फिर जिंदगी में शादी आती है, बीवी, औलाद, घर, कारोबार। अब इंसान जिम्मेदारियों के बोझ में आ जाता है। पहले जो दिल सिर्फ ख्वाहिशों में डूबा था, अब वही दिल बच्चों के लिए सोचता है, रोजी रोटी की फिक्र करता है। रसूल पाक ने फरमाया,
تم میں سے سب سے اچھا وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہو۔ دنیاوی مشغولیت، لیکن یہی ذمہ داریاں کبھی انسان کو اللہ سے دور کر دیتی ہے۔ صبح سے شام تک کمائی، رات کو تھک کر نیند، نمازیں چھوٹنے لگتی ہیں، قرآن سے دوری بڑھ جاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے مال اور اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں۔ دل کا سخت ہونا بھائیوں، انسان جب صرف دنیا میں ڈوب جاتا ہے تو اس کا دل سخت ہونے لگتا ہے۔ اب وہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا، اب اسے نماز میں لطف نہیں ملتا، اب قرآن سن کر آنسو نہیں نکلتے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے پھر تمہارے دل سخت ہو گئے، پتھر سے بھی زیادہ سخت۔ توبہ کی پکار، لیکن یاد رکھو اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ رسول پاک نے فرمایا اللہ اپنے اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے جو گناہ کر کے توبہ کرتا ہے، جیسے کوئی انسان ویرانے میں اونٹ کھودے اور پھر اچانک اسے پالے۔ بخاری شریف۔ یعنی چاہے گناہ کتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو، اگر انسان توبہ کر لے تو اللہ معاف کر دیتا ہے۔ بڑھاپے کا سفر، پھر انسان بڑھاپے میں داخل ہوتا ہے، جسم کمزور ہو جاتا ہے، آنکھوں کی روشنی دھندلی ہونے لگتی ہے، بال سفید ہو جاتے ہیں، ہاتھ کانپنے لگتے ہیں۔ کبھی جس جوانی پر غرور تھا وہ جوانی اب کہانی بن جاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے اللہ وہی ہے جس نے تمہیں کمزوری سے پیدا کیا، پھر کمزوری کے بعد طاقت دی، پھر طاقت کے بعد کمزوری اور بڑھاپا دے دیا۔ بڑھاپے کی تنہائی، بڑھاپے میں دوست ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، اولاد بھی اپنے کاموں میں مشغول ہو جاتی ہے، انسان اکیلا پڑ جاتا ہے۔ لیکن اللہ کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر انسان اس وقت اللہ کو یاد کرے تو اللہ اسے اپنی رحمت سے گھیر لیتا ہے۔ پارٹ 2 کا اختتام یہ تھا ہمارا دوسرا حصہ، جوانی سے بڑھاپے تک کا سفر۔ یہ سفر ہمیں یہ سکھاتا ہے دنیا کی دوڑ دھوپ کبھی ختم نہیں ہوتی، لیکن اللہ کی یاد ہی انسان کو سکون دیتی ہے۔ پارٹ 3، موت اور اس کے بعد کا سفر۔ موت کا آنا، بھائیوں اور بہنوں، آخرکار وہ وقت آتا ہے جب انسان کی سانسیں ٹوٹنے لگتی ہیں، آنکھیں الٹنے لگتی ہیں، زبان بھاری ہو جاتی ہے، روح جسم سے نکلنے لگتی ہے۔ قرآن کہتا ہے ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے، یعنی اس سفر کی منزل موت ہے۔ چاہے کوئی کتنا ہی بڑا ہو، کتنا ہی طاقتور ہو، موت سے بچ نہیں سکتا۔ قبر کا منظر جب انسان دنیا سے چلا جاتا ہے تو سب اسے اکیلا چھوڑ آتے ہیں، نہ کوئی مال ساتھ جاتا ہے، نہ کوئی دولت، نہ شہرت، نہ عزت۔ صرف 3 چیزیں ساتھ جاتی ہیں، اس کا عمل، اس کا علم اور اس کی نیک اولاد کی دعائیں۔ حدیث مسلم شریف۔ قبر میں انسان سے سوال ہوں گے تیرا رب کون ہے، تیرا دین کیا ہے اور تیرے نبی کون ہے؟ رسول پاک نے فرمایا قبر یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگی یا جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا، حشر کا میدان۔ پھر آئے گا قیامت کا دن جب سب انسان ایک میدان میں جمع ہوں گے، ننگے پاؤں، بنا کپڑوں کے، بنا کسی دولت کے۔ سورج سر پر ہوگا، لوگ پسینے میں ڈوبے ہوں گے، کسی کا پسینہ ٹخنوں تک، کسی کا سینے تک اور کسی کا گلے تک۔ حدیث بخاری شریف۔ اس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، نہ ماں بیٹے کے کام آئے گی، نہ بیٹا ماں کے کام آئے گا۔ ہر انسان اپنی جان کی فکر میں ہوگا۔ حساب کتاب، پھر انسان کا نام اعمال کھولا جائے گا۔ جس نے اچھا کیا ہوگا وہ خوش ہوگا، جس نے برا کیا ہوگا وہ پچھتائے گا۔ قرآن کہتا ہے جسے اس کا نام اعمال داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا لو پڑھو میرا نام اعمال، اور جسے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ کہے گا کاش مجھے میرا نام اعمال نہ دیا جاتا۔ پل صراط، پھر لوگوں کو پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ یہ پل جہنم پر ہوگا، بال سے پتلا اور تلوار سے زیادہ تیز۔ رسول پاک نے فرمایا لوگ اپنی نیکیوں کے حساب سے اس پل سے گزریں گے، کوئی بجلی کی طرح گزرے گا، کوئی ہوا کی طرح، کوئی گھوڑے کی طرح اور کوئی گھسیٹ گھسیٹ کر۔ مسلم شریف۔ جنت اور جہنم پھر آخری منزل آئے گی۔ جنت جہاں نہ موت ہے، نہ بیماری ہے، نہ غم ہے، نہ تنہائی ہے، صرف نعمتیں ہی نعمتیں۔
रसूल पाक ने फरमाया, जन्नत में वो चीजें हैं जो किसी आंख ने कभी नहीं देखी, किसी कान ने कभी नहीं सुनी और किसी दिल ने कभी नहीं सोची। बुखारी शरीफ। और जहन्नम, जहां आग ही आग है, जहां प्यास है, भूख है, सजा है, जहां इंसान अपनी गलतियों पर रोएगा लेकिन रोने का कोई फायदा ना होगा। आखिर की दुआ भाइयों और बहनों, ये है इंसान का पूरा सफर, बचपन से लेकर मौत और उसके बाद तक। सोचो, हम किस सफर पर हैं? क्या हम अपनी जिंदगी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुजार रहे हैं या शैतान की राह पर चल रहे हैं? आओ आज हम सब मिलकर दुआ करें, या अल्लाह हमें बचपन की मासूमियत, जवानी की इबादत, बुढ़ापे की रहमत और मौत के वक़्त ईमान अता फरमा। हमारे नाम ए आमाल को दाहिने हाथ में दे। हश्र के मैदान में रसूल पाक की शफात नसीब फरमा और हमें जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमा। आमीन। भाइयों और बहनों, जिंदगी बहुत छोटी है, मौत बहुत करीब है। सोचिए, अगर आज हमारी आखिरी रात हो तो हम अल्लाह के सामने किस हाल में खड़े होंगे? इस सोच के साथ अपनी जिंदगी बदलो। और आखिर में हम आपसे सिर्फ यही गुजारिश करेंगे, नूर वॉइस जर्नी को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे रूहानी बयान आप तक हमेशा पहुंचते रहें।